करमतुल्लाह। मेरे प्यारे भाई, आपने ये वॉइस भेजी है और ये कोई भाई साहब हैं सलाहुद्दीन, वो तकबीर उला और तकबीर तहरीमा और नमाज में हाथ उठाते वक़्त हाथों की कैफियत के मुतल्लिक सवाल कर रहे हैं। किसी भाई से सवाल किया होगा और जवाब इनके पास नहीं आया, वहाँ से नहीं मिला, तो अब ये कह रहे हैं चूंकि जवाब नहीं मिल रहा ना, तो ये हम तो तकलीद से करते हैं, आप भी बता दें कि आप तकलीद से करते हो। और फिर इसने वो जो भाई सवाल का जवाब जिससे मांगा गया उसके मुतल्लिक इसने कहा, उसके लफ्ज शेख को बार बार बिगाड़ने की कोशिश की। जो कहा इस वॉइस में मौजूद है, लफ्ज शेख को बार बार बिगाड़ बिगाड़ कर तंजिया अंदाज में तंज करता रहा। लेकिन हम उसके बावजूद आपसे कह रहे हैं, प्यारे भाई सलाहुद्दीन, भले आप मुकल्लिद हो कि भले आप कोई और चीज हो, क्या आपने ये भी अपने बड़ों से तकलीद में सीखा है कि जो आपके सवालों के जवाबात दे रहा है आलिम दीन है और वो सवालात के जवाब देता है और वो शेख है, आप उसके इस शेख को बिगाड़ बिगाड़ कर करें और इस लफ्ज शेख को ऊपर नीचे करके बार बार इन अल्फाज की अदायगी करें और सवाल का जवाब न मिलने पर शेख के ऊपर तंजिया तीर चलाएं। ये भी आपको अपने बाप दादा के तकलीदी विरसे से मिला है। आपने कहा ना कि आप बाप दादा की तकलीद करते आए हैं और फलां फलां की तकलीद करते आए हैं, तो तकलीदन आप नमाज में तकबीर उला तकबीर तहरीमा वगैरह के वक़्त हाथ यूं उठाते हैं कि उंगलियां यूं होती है और वो होती हैं, तो वो तो आपने किया ना तकलीद से। ये जो आपने लफ्ज शेख को बार बार बिगाड़ा और उस भाई पर तंज के नश्तर और तीर चलाए, ये भी आपके बाप दादा की रविश है, अम्मा अब्बा का तरीका है। वो भी इसी तरह करते थे कि सवाल का जवाब न मिलने पर, सवाल का जवाब न आने पर, आपके बाप दादा का ये तरीका था। हम तो यही कहेंगे, क्योंकि आपने खुद कहा कि आपने अपने बाप दादा की तकलीद में हाथों को इस तरह उठाया और उठाते हैं, तो लफ्ज शेख को आपने ऊपर नीचे किया और तंजिया लहजा इख्तियार किया। ये भी आपके बाप दादा का ही तरीका होगा, क्योंकि आपने सारा कुछ बाप दादा की तकलीद से, या आप अपने अगर मौलवियों की तकलीद करते हैं तो उन आपके मौलवियों का भी यही हाल होगा। शर्म का मकाम है। किसका मकाम है? शर्म और हया का मकाम है। ये आपको किसने पट्टी पढ़ाई है? आप सवाल करें और आपको सवाल का जवाब न मिले और मुफ्ती साहब आपको सवाल का जवाब न दे पाए तो यहां से तकलीद पैदा हो जाती है। ये किसने आपको बताया था? ये तो शेख हैं, ये तो मुफ्ती साहब हैं जो जिससे आपका वास्ता पड़ा। हजराते सहाबाए किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन, वो कई सवालात के जवाबात में कह दिया करते थे, ला आलमो, ला अदरी, मैं नहीं जानता। तो क्या ख्याल है, वहां भी आप ये कहेंगे कि लो जी तकलीद आ गई है? और अइम्मा किराम रहिमहुमुल्लाह ताला बहुत से सवालात के जवाबात में ला अदरी ला आलमु कह देते, भाई मैं नहीं जानता हूं, मुझे इल्म नहीं है, मुझे इसका इदराक नहीं है, मैं इसके मुतल्लिक खबर नहीं रखता हूं। तो सवाल का जवाब न मिलना और जवाब का लेट होना, या उस मुफ्ती और उस शेख का उस सवाल के जवाब पर आगाह न होना, ये तकलीद नहीं होती। किसने आपको कहा है कि ये तकलीद हो गई है? वैसे आपको तकलीद मुबारक हो। हमें अल्लाह का कुरान, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक हो। आपके अंदर तमीज नाम की भी कोई चीज नहीं है। आपके बाप दादा भी इसी क्लासिकल स्टेज के ऊपर मौजूद थे। और याद रखिए, किसी सवाल, जरूरी नहीं होता कि आपको हर आलिम हर ही सवाल का जवाब दे दे। अल्लाह का कुरान है, नबी अलैहिस्सलाम की सीरत है, बेशुमार चीजें ऐसी होंगी, या एक बहुत बड़ा आलिम और एक बहुत बड़ा मुफ्ती और बहुत बड़ा शेख होगा, लेकिन उसे उस सवाल का जवाब नहीं आता होगा, और फिर सवाल का जवाब तलाश करने के लिए वक्त
مانگا جاتا ہے، وقت مانگنے کے باوجود بھی اس سے اس سوال کا جواب نہیں آتا، تو یہاں سے تقلید کہاں سے آ گئی؟ آپ نے پوچھا، سوال ہے، جواب نہیں ملا، آپ نے طنز کے تیر چلانے شروع کر دیے۔ آپ کو باپ دادا کی تقلید مبارک ہو، یہ اندھا پن آپ کو ہی مبارک ہو۔ آپ کے باپ دادا بھی سوال کا جواب نہ ملنے پر یوں طنزیہ کلام اور طنزیہ گفتگو کرتے ہوں گے۔ ایسی تقلید سے اور تقلید سے ہماری توبہ۔ اب سوال ہے آپ کا نماز میں تکبیر اولیٰ کے وقت ہاتھ اٹھانا وغیرہ، ہم حدیث میں جو اور جتنا ہے وہ پڑھ کر آپ کو بتا دیتے ہیں۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما راوی ہیں، رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہتے ہیں کہ میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا۔ کیا کرتے دیکھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی پہلی تکبیر کہی، افتتح التکبیر فی الصلاۃ فرفع یدی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھ اٹھائے۔ کہاں تک اٹھائے؟ فرمایا حذو منکبی، اپنے کندھوں تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھائے۔ تو یہ حدیث کہاں پر ہے؟ صحیح بخاری کتاب الاذان میں 738 نمبر کی یہ حدیث۔ اور پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نماز کے آغاز میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ اکبر سے آغاز نماز کیا، نماز کا آغاز کیا، تو اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھایا اپنے کندھوں برابر، شولڈر برابر۔ اب جب ہاتھ ادھر کو اٹھائے جاتے ہیں، ہاتھوں کا رخ کہاں کو ہوتا ہے؟ بیک ہوتی ہے یا فرنٹ ہوتا ہے؟ یا تو آپ کا معاملہ کہ ہو جناب آپ فرنٹ اپنی طرف کر لیں اور بیک سامنے والے کی طرف کر لیں۔ اچھا جی، اسی طرح ہاتھوں کو اٹھاتے وقت ہاتھوں کی انگلیاں نارملی طور پر کھلی رکھنی ہیں اور انگلیوں کے درمیان میں زیادہ فاصلہ نہ ہو اور نہ انگلیاں ملی ہوئی ہوں۔ المستدرک للحاکم کتاب الصلاۃ حدیث نمبر 856، اور اسی طرح ابو داود حدیث نمبر 753، جامع ترمذی حدیث نمبر 240، اور اس کی سند حسن ہے۔ اور اسی طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام کبھی اپنے دونوں ہاتھوں کو کانوں تک بھی بلند فرمایا کرتے تھے۔ صحیح مسلم کتاب الصلاۃ باب استحباب رفع الیدین حذو المنکبین حدیث نمبر 391۔ تو یہ ہے ہاتھوں کو اٹھانے کے حوالے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پریکٹیکل۔ اب ہر بندہ جانتا ہے جب ہاتھ اٹھیں گے آپ کندھوں برابر اٹھائیں یا اس سے اوپر کو، فرنٹ کہاں کو ہوگا، بیک کہاں کو ہوگا۔ ہمارے علم میں یہ حدیث موجود ہے۔ ہمیں اس حدیث پر عمل مبارک ہو۔ آپ کو اپنے باپ دادا کی تقلید، جہاں آپ نے اپنے باپ دادا سے اور کچھ لیا، وہیں آپ نے اپنے باپ دادا کی تقلید سے یہ بھی سیکھا۔ عالم اور مفتی اور شیخ سوال کا جواب نہ دے پائے تو اس پر طنزیہ تیر چلانا شروع کر دو۔ یہ تم مقلدوں کو ہی مبارک ہو اس قسم کی حرکتیں۔ اور ویسے میں نے آپ کو بتا دیا تھا لیکن حدیث بھی پڑھ دیتا ہوں، الحیاء من الایمان، حیا ایمان کا حصہ ہے۔ اور اس کے ساتھ کیا ہے؟ اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، جب تیرا حیا نہ رہے پھر تو جو چاہے کر۔ اور شاعر نے کیا کہا؟ اذا فاتک الحیاء، جب تیرا حیا مر جائے، فافعل ما شئت، تو فری ہینڈ ہے، جو مرضی ہے کر۔ تو شرم و حیا کا دامن مضبوطی سے پکڑ لو۔ اگر باپ دادا کی تقلید کو چھوڑو گے تو حیا پر آؤ گے۔ حدیث میں حیا کا درس دیا گیا کہ حیا اختیار کرو، اور اگر باپ دادا کی تقلید پر لگے رہو گے تو میری اس وائس کے بدلے میں بھی چلاؤ طنز کے تیر، جو تم سے ہو سکتا ہے کر لو۔